दोस्तों, रूस गुज़श्ता 24 घंटों से यूक्रेन पर मुसलसल हमले कर रहा है। रूसी फौज फिजाइया पूरी ताकत के साथ यूक्रेन के तमाम अहम मुकामात पर बमबारी कर रही है। रूस के हेलीकॉप्टर यूक्रेन के आसमान पर मुसलसल मंडला रहे हैं। टैंक और तोपें ज़मीन पर अपनी ताकत दिखा रही हैं। इस वक्त पूरे यूक्रेन में खौफ हिरास का माहौल है। रूस ने यूक्रेन को 3 अतराफ से घेर लिया है। इस हमले की शुरुआत उस वक्त हुई जब रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मशरकी डोंबास में फौजी कार्रवाई का ऐलान किया। अगले ही लम्हे यूक्रेन पर मिसाइलों से हमला कर दिया गया। टैंक और रूसी फौज 3 अतराफ से यूक्रेन में दाखिल हुई। इसके बाद रूसी फौज ने लड़ाका तैयारों, अटैक हेलीकॉप्टरों से यूक्रेन के मशरकी, शुमाली और जनूबी इलाकों को घेरे में ले लिया और बमबारी की। इस कार्रवाई के लिए रूसी अफवाज ने बेलारूस से शुमाली इलाके से यूक्रेन में एंट्री की। जनूबी हिस्से में रूसी फौज ने क्रीमिया से एंट्री ले ली और इसके अलावा रूसी फौज यूक्रेन के मशरक़ी सीमत से यूक्रेन में दाखिल हुई। दोस्तों, यूक्रेन पर रूसी हमले के दरमियान बड़ी खबर सामने आ गई। बताया जा रहा है कि रूसी फौज बहुत जल्द यूक्रेन के दारुल हुकूमत कैफ पर कब्जा कर सकती है और यह भी कहा जा रहा है कि अगर रूसी फौज ने कैफ पर कब्जा कर लिया तो रूसी फौज आज रात यूक्रेन में तख्ता पलट कर रख देगी। और माहिरीन के मुताबिक अगर ऐसा होता है तो ये दुनिया के मुख्तसर तरीन तख्ता पलट होगा। साथ ही ये खबर भी है कि रूस यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को जंगी कैदी बना सकता है। दोस्तों, रूस यूक्रेन पर लगातार हमले कर रहा है। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने पूरी दुनिया से मदद की अपील की है। अब अमेरिका यूक्रेन की हिमायत में खड़ा हो गया है। अमेरिकी अफवाज पोलैंड और रोमानिया के साथ पर पहुंच गई है। अमेरिकी फौज यूक्रेन में दाखिल होने के लिए पूरी तरह तैयार है। साथ ही रूस ने यूक्रेन के शहर सूमी पर भी हमला किया है। रूसी फौजियों ने सूमी में मिलिट्री स्कूल को निशाना बनाया। रूस के इस हमले में यूक्रेन की फौज की हलाकत की भी खबर है। इस हमले की एक वीडियो भी मंजर आम पर आई है। दोस्तों, उधर दूसरी तरफ यूक्रेन के सफीर एग्लो पोलिखा ने कहा कि हिंदुस्तान के रूस के साथ खसूसी ताल्लुकात हैं और वो हालात को मामूल पर लाने के लिए ज़्यादा फाल किरदार अदा कर सकता है। इन्होंने कहा था कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी उन चंद लीडरों में से एक हैं जिनकी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन सुनते हैं और नई दिल्ली मॉस्को के साथ इस कुर्बत को हालात को काबू में लाने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। अब हिंदुस्तानी वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से बात की है जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े को रोकने के लिए बातचीत की गई है। उधर यूक्रेन के बाद अब रूस ने नेटो और यूरोपीय यूनियन को धमकी दी है। रूस ने कहा कि अगर इसने हमला किया तो इसे भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। इसी दौरान यूक्रेन पर रूस के हमले के बारे में नेटो के सेक्रेटरी जनरल जेंस स्टोल्टनबर्ग ने कहा कि अगर रूस यूक्रेन पर उसी तरह हमले करता रहा तो इसके हमले का जवाब देने के लिए हमने 100 से ज़ायद लड़ाका तैयारों को हाई अलर्ट पर रखा है। जेंस स्टोल्टनबर्ग ने कहा कि हमारे पास अपनी फ़िज़ाई हदूद की हिफाजत के लिए 100 से ज़ायद लड़ाका तैयारी और बहरे रूम तक समुंदर में 120 से ज़ायद जंगी जहाज़ हाई अलर्ट पर हैं। दोस्तों, जिस दिन रूस ने यूक्रेन पर हमला किया उसी दिन चीन के 9 लड़ाका तैयारों ने ताइवान की सरहद पर दरअंदाजी की। इस पर बरहमी का इजहार करते हुए ताइवान की फिजाइया ने जुमेरात को कहा था कि हम चीन की कार्रवाइयों पर नजर रखे हुए हैं और इस तरह की दरअंदाजी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जुमेरात को ताइवान की फिजाइया ने चीनी तैयारों को अपनी सरहद से निकलने पर मजबूर किया। इसने 9 चीनी तैयारों को खबरदार किया था कि ताइवान ने चीनी फौज के ऐसे मिशन के बारे में शिकायत की है। ताइवान की वजारत दिफा ने कहा कि दरअंदाजी की ताज़ा तरीन वाक़यात में 8 चीनी J-16 जंगी और एक Y-8 जासूस तैयारा शामिल है। इन तैयारों ने बहरे जनूबी चीन के ऊपरी सिरे पर ताइवान के ज़र कंट्रोल प्राटास जज़ायर के शुमाल मशरक में उड़ान भरी थी। पिछले 2 सालों में चीनी फ़िज़ाइया ने इस तरह के मिशन को मुसलसल अंजाम दिया है। ताइवान इनके बारे में मुसलसल शिकायत करता रहा। ताइवान को खदशा है कि चीन मौजूदा सूरत-ए-हाल को फ़ायदा उठाकर ताइवान पर हमला करने की कोशिश कर सकता है, जिस तरह रूस ने यूक्रेन पर हमला किया है। ताहम इसने चीनी सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से किसी गैर मामूली सरगर्मी की इत्तला नहीं थी। ताइवान हुकूमत ने अपनी सतह पर चौकसी बढ़ा दी है। दर हकीकत चीन ताइवान को अपना इलाका करार देता है। इससे कबल गुज़श्ता साल नवंबर में
27 چینی لڑاکا طیاروں نے تائیوان کی فضائی حدود میں دراندازی کی تھی۔ غصے میں تائیوان نے پھر اپنے لڑاکا طیارے بھیجے تاکہ ان میں گھسنے والوں کو نکال باہر کیا جا سکے۔ تائیوان کی فضائیہ نے انتباہ دیتے ہوئے چینی طیاروں کا پیچھا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ تائیوان نے دراندازی کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کے لیے فضائی دفاعی میزائل بھی تعینات کیے۔ دوستو ادھر روس نے جمعرات 24 فروری 2022 کے روز یوکرین پر حملہ کر دیا۔ یوں یہ حملہ دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ میں ایک ریاست کی طرف سے دوسری ریاست کے خلاف سب سے بڑا حملہ کہا جا رہا ہے۔ یوکرین کے شہروں پر روسی افواج کی جانب سے میزائلوں کو بارش کی طرح برسایا گیا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ ان کا مقصد یوکرین کو غیر فوجی بنانا اور اسے غیر فعال کرنا ہے، جس کے بعد سے وہاں کے باشندے فرار ہو گئے اور یوکرین اور روسی افواج نے اکثر صحت کے ساتھ لڑائی جاری رکھی ہے، کیونکہ کیف نے روس اور بیلاروس سے حملہ آور فوجیوں کی آمد اس کے سیاہ اور اوزوف سمندری ساحلوں پر اترنے کی اطلاع دی گئی ہے۔ نیٹو نے 100 سے زائد جنگی طیاروں کو الرٹ رکھا ہے۔ سیکرٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ نے کہا کہ یہ اپنے مشرق کے حصے میں فوجیوں کو مزید تقویت دے گا، لیکن یوکرین میں کسی کو تعینات کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے شہریوں پر زور دیا کہ وہ ملک کے دفاع کے لیے تیار رہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن اپنے گروپ آف 7 ہم منصبوں سے ملاقات کی تاکہ روس کے خلاف مزید اقدامات کا نقشہ تیار کیا جا سکے، جسے انہوں نے اس کی پہلے سے طے شدہ جنگ قرار دیا۔ یورپی کمیشن نے کہا کہ یورپی یونین کی نئی پابندیوں سے روس کی معیشت کو شدید نقصان پہنچے گا اور اس کی صنعتی بنیاد ختم ہو جائے گی۔ وسطی یورپی ممالک نے یوکرین سے فرار ہونے والے افراد کے لیے انتظامات کرنے کی تیاری شروع کر دی ہے۔ غصے میں تائیوان نے پھر اپنے لڑاکا طیارے بھیجے تاکہ ان میں گھسنے والوں کو نکال باہر کیا جا سکے۔ تائیوان کی فضائیہ نے انتباہ دیتے ہوئے چینی طیاروں کا پیچھا کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ تائیوان نے دراندازی کی سرگرمیوں پر نظر رکھنے کے لیے فضائی دفاعی میزائل بھی تعینات کیے۔ دوستو ادھر روس نے جمعرات 24 فروری 2022 کے روز یوکرین پر حملہ کر دیا۔ یوں یہ حملہ دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ میں ایک ریاست کی طرف سے دوسری ریاست کے خلاف سب سے بڑا حملہ کہا جا رہا ہے۔ یوکرین کے شہروں پر روسی افواج کی جانب سے میزائلوں کو بارش کی طرح برسایا گیا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ ان کا مقصد یوکرین کو غیر فوجی بنانا اور اسے غیر فعال کرنا ہے، جس کے بعد سے وہاں کے باشندے فرار ہو گئے اور یوکرین اور روسی افواج نے اکثر صحت کے ساتھ لڑائی جاری رکھی ہے، کیونکہ کیف نے روس اور بیلاروس سے حملہ آور فوجیوں کی آمد اس کے سیاہ اور اوزوف سمندری ساحلوں پر اترنے کی اطلاع دی گئی ہے۔ نیٹو نے 100 سے زائد جنگی طیاروں کو الرٹ رکھا ہے۔ سیکرٹری جنرل جینس اسٹولٹنبرگ نے کہا کہ یہ اپنے مشرق کے حصے میں فوجیوں کو مزید تقویت دے گا، لیکن یوکرین میں کسی کو تعینات کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے شہریوں پر زور دیا کہ وہ ملک کے دفاع کے لیے تیار رہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن اپنے گروپ آف 7 ہم منصبوں سے ملاقات کی تاکہ روس کے خلاف مزید اقدامات کا نقشہ تیار کیا جا سکے، جسے انہوں نے اس کی پہلے سے طے شدہ جنگ قرار دیا۔ یورپی کمیشن نے کہا کہ یورپی یونین کی نئی پابندیوں سے روس کی معیشت کو شدید نقصان پہنچے گا اور اس کی صنعتی بنیاد ختم ہو جائے گی۔ وسطی یورپی ممالک نے یوکرین سے فرار ہونے والے افراد کے لیے انتظامات کرنے کی تیاری شروع کر دی ہے۔